13 रजब हजरत अली की वलादत हुई। हजरत अली का नाम हजरत अली और लक़ब हैदर है। हजरत अली के वालिद का नाम अबू तालिब और हजरत अली की वालदा माजिदा का नाम हजरत फातिमा बिनते असद है। और आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई और दामाद हैं। हजरत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु के वालिद की जानिब से सिलसिला नसब कुछ यूं है। हजरत अली बिन अबू तालिब बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्दुल मनाफ बिन कुसई बिन कलाब बिन मरवा बिन कहब बिन लवीफ। हजरत अली मुर्तज़ा का शजर नसब वालदा की तरफ से ये है फातिमा बिनते असद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन हाशिम बिन अब्दुल मनाफ बिन कुसई। हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के वालिद हजरत अबू तालिब हजरत अब्दुल मुत्तलिब के बेटे और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे। हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा माजिदा हजरत आमना बीबी रज़ी अल्लाह अन्हा के वसाल के बाद हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम जिम्मेदारी हजरत अब्दुल मुत्तलिब के सुपुर्द हुई। फिर जब हजरत अब्दुल मुत्तलिब का वसाल हुआ तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि अभी कम सिन थे, उनकी जिम्मेदारी हजरत अबू तालिब ने संभाल ली। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 8 बरस की उम्र में अपने चचा हजरत अबू तालिब की आगोश में आ गए और 50 साल की उम्र तक उनके साथ रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा हजरत अबू तालिब से बेपनाह मोहब्बत करते थे। हजरत अबू तालिब ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलाने नबूवत के बाद हर मुश्किल घड़ी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया। हर वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत फरमाते रहे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये ख्वाहिश थी कि हजरत अबू तालिब दायरा इस्लाम में दाखिल हों, इसलिए वो गाहे बगाए आपको इस्लाम की दावत देते रहते थे, यहाँ तक कि आप मरज़ल मौत में मुब्तला हो गए। हजरत अबू तालिब की माली हालत भी अच्छी ना थी। हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा हजरत अब्बास रज़ी अल्लाह से मशवरा किया और यूं हजरत अब्बास रज़ी अल्लाह ने हजरत जाफर रज़ी अल्लाह की और हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह की जिम्मेदारी संभाल ली। रवायत में आता है हजरत अबू तालिब जब मरज़ल मौत में मुब्तला हो गए, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त आपके पास तशरीफ लाए और आपको एक मर्तबा फिर दावत इस्लाम दी। हजरत अबू तालिब ने हजरत अबू तालिब ने पूछा कि वह कौन सा कलमा है जो मुझे नजात देगा। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको कलमा सिखाया, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह। हजरत अबू तालिब ने कहा, ए भतीजे, मैं जानता हूँ कि तू मेरा खैर खा है, लेकिन मैं इस बात से डरता हूँ कि अहले कुरैश ये ना कहें कि मैं मौत के डर से मुसलमान हो गया हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाने के कुछ देर बाद हजरत अबू तालिब वसाल फरमा गए। हजरत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर वालिद के वसाल की खबर दी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू जारी हो गए और आप अपने चचा के साए से महरूम हो गए। आपने हजरत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह को हुक्म दिया कि जाओ उन्हें गुस्ल दो और तदफीन का इंतजाम करो। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए और जनाजे में शमूलियत इख्तियार की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते जाते थे, चाचा जान, आपने मेरे साथ सिला रहमी की और मेरे हक में किसी किस्म की कोताही नहीं बरती और अल्लाह ताला आपके साथ सिला रहमी करे। रवायत में आता है
کہ جب سردانے قریش حضرت ابو طالب کی خدمت میں حاضر ہوئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شکایت کی تو وہ ہمارے خداؤں کو جھوٹا کہتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے جواب میں فرمایا، اگر تم میرے ایک ہاتھ میں سورج اور دوسرے ہاتھ میں چاند بھی رکھ دو تب بھی میں تبلیغ اسلام سے باز نہیں آؤں گا۔ حضرت ابو طالب نے اس کے جواب میں فرمایا، اللہ تعالیٰ کی قسم میرا بھتیجا کبھی جھوٹ نہیں بولتا۔ حضرت ابو طالب کا وصال 10 نبی میں ہوا اور روایت میں آتا ہے کہ حضرت ابو طالب اور حضرت خدیجہ الکبریٰ کے وصال کے بعد مشرکین مکہ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام پر بے پناہ ظلم کیے، جس کے نتیجے میں ہجرت مدینہ کا واقعہ پیش آیا۔ ہجرت نبوی کے 4 یا 5ویں سال مدینہ منورہ میں حضرت فاطمہ بنت اسد رضی اللہ عنہ کا وصال ہوا۔ حضور کو جب آپ کی وصال کی خبر ملی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے۔ آپ ان کے گھر تشریف لے گئے اور سہانے کے نزدیک کھڑے ہو کر فرمایا، اے میری اماں، اللہ تعالیٰ آپ پر رحم فرمائے، آپ نے خود بھوکا رہ کر مجھے کھانا کھلایا اور اپنی ضرورت کو پشت ڈال کر میری ضرورت کو پورا کیا۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی قمیض مبارک کو حضرت علی مرتضیٰ کی مرحم فرمائی اور ہدایت کی کہ میری قمیض سے انہیں کفن دو۔ حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ اور حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ نے جنت بقیع میں قبر کھودی اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قبر میں اتر کر اور دعا فرمائی، اے اللہ تعالیٰ میری ماں کی مغفرت فرما اور ان کی قبر کو وسیع فرما۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں قبر میں اتارا اور ایک روایت کے مطابق حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کی وصال پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زار و قطار روتے جاتے تھے، یہاں تک کہ آپ کی داڑھی مبارک تر ہو گئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی قمیض مبارک حضرت علی مرتضیٰ کو دی اور کہا، اس کا کفن تیار کرو، اور قبر میں اتر کر اسے مطہر کیا اور فرمایا، مہربان چاچا ابو طالب کی وصال کے بعد انہوں نے میرے ساتھ شفقت فرمائی، صلہ رحمی کے ساتھ پیش آئی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی پیدائش۔ حضرت علی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کے 30 سال بعد پیدا ہوئے۔ یوں حضرت علی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے 30 سال چھوٹے تھے۔ روایت کے مطابق حضرت علی رضی اللہ عنہ کی پیدائش خانہ کعبہ میں ہوئی۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی کے منہ میں اپنا لعاب دہن ڈالا اور آپ کا نام علی بھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تجویز کیا۔ جس وقت آپ نے نبوت کا اعلان کیا اس وقت حضرت علی کی عمر 10 سال تھی۔ روایت میں آتا ہے یمن میں ایک زاہد رہتا تھا جو ہر وقت عبادت اور ریاضت میں مشہور رہتا تھا۔ اس زاہد کا نام مشروع بن وائب تھا اور یہ زاہد یمن کے نام سے مشہور تھا۔ اس کی عمر 190 سال تھی اور یہ اکثر اوقات یہ دعا کرتا تھا، الہی اپنے حرم سے کسی بزرگ کو بھیج تاکہ میں اس کی زیارت سے مشرف ہو سکوں۔ اس زاہد کی دعا قبول ہو گئی اور حضرت ابو طالب تجارت کے لیے یمن تشریف لے گئے اور اس زاہد سے ملاقات ہوئی۔ زاہد نے آپ کو دیکھا تو نہایت تعظیم سے پیش آیا اور پوچھا کہ آپ کہاں کے رہنے والے ہیں؟ حضرت ابو طالب نے کہا، میں تہامہ کا رہنے والا ہوں۔ اس نے پوچھا، کون سا تہامہ؟ حضرت ابو طالب نے جواب دیا، مکہ مکرمہ۔ زاہد نے پوچھا، تمہارا تعلق کس قبلے سے ہے؟ حضرت ابو طالب نے جواب دیا، میرا تعلق بن ہاشم بن عبد المناف سے ہے۔ زاہد نے جب حضرت ابو طالب کی بات سنی تو بے اختیار آگے بڑھ کر بوسہ لے لیا اور کہا، الحمدللہ
मेरी दुआ कबूल हुई और मुझे हरमीन शराफीन के खादिम की ज़ियारत नसीब हुई। फिर इस ज़ाहिद ने आपसे आपका नाम पूछा तो आपने बताया मेरा नाम अबू तालिब है। ज़ाहिद ने पूछा आपके वालिद का क्या नाम है? हजरत अबू तालिब ने बताया मेरे वालिद का नाम अब्दुल मुत्तलिब है। ज़ाहिद ने जब हजरत अब्दुल मुत्तलिब का नाम सुना तो बेख्तियार उसके मुंह से निकला, मैंने अलहामी किताबों में पढ़ा है कि हजरत अब्दुल मुत्तलिब के 2 पोते होंगे, जिनमें से एक नबी होगा और दूसरा वली होगा। उनका पोता नबी होगा, उसके वालिद का नाम अब्दुल्ला होगा और जो वली होगा उसके वालिद का नाम अबू तालिब होगा। जब नबी 30 साल के हो जाएंगे उस वक्त अल्लाह ताला का ये वली पैदा होगा। और अबू तालिब वो नबी पैदा हो चुके हैं या नहीं? हजरत अबू तालिब ने कहा मेरे भाई अब्दुल्ला का बेटा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हो गया है और वो इस वक्त तकरीबन 29 वर्ष का है। इस ज़ाहिद ने कहा आप जब वापस जाएं तो उन्हें मेरा सलाम कहिए और कहिए कि मैं उनको दोस्त रखता हूँ। फिर जब वो नबी इस दुनिया से पर्दा फरमा जाएंगे तो फिर आपके बेटे की वली ज़ाहिर होगी। हजरत अबू तालिब ने उस ज़ाहिद की बात सुनकर फरमाया कि मैं इस हकीकत को कैसे जान सकता हूँ? उस ज़ाहिद ने कहा आप वो चीज चाहते हैं जिससे मेरी सच्चाई का इल्म हो। हजरत अबू तालिब ने एक सूखे दरख्त की जानब इशारा करते हुए फरमाया मुझे इस दरख्त से ताज़ा अनार चाहिए। उस ज़ाहिद ने दुआ की, हाथ उठाए और बारगाह इलाही में अर्ज की, ए अल्लाह ताला मैंने नबी और वली की तारीफ की, इनकी सदके मुझे ताज़ा अनार अता फरमा। चनाचे देखते ही देखते दरख्त हरा भरा हो गया और इसमें ताज़ा अनार पक गए। हजरत अबू तालिब ने वो अनार खाया और इस आबद का शुक्रिया अदा करते हुए मक्का मुकरमा रवाना हुए। आप हजरत अली एक मर्तबा अपनी जोजा मुख्तरमा हजरत सईदा फातिमा ज़ुहरा से नाराज हो गए और मस्जिद में जाकर फर्श पर लेट गए, जिससे आप हजरत अली के जिस्म मुबारक को मट्टी लग गई। इस दौरान हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी से मिलने गए तो आपको पता चला कि हजरत अली रजी अल्लाह नाराज होकर मस्जिद में चले गए हैं। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अली को लेने के लिए मस्जिद में पहुंचे तो हजरत अली मस्जिद के फर्श पर सो रहे थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रजी अल्लाह को मुखातब करते हुए फरमाया, ए अबू तराब उठो। हजरत अली ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनी तो उठ खड़े हुए। चनाचे उस दिन से हजरत अली रज़ी अल्लाह को अबू तराब के नाम से मशहूर हो गए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।